इन अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। जी नाज़रीन किराम, आज का जो प्रोग्राम है कुलियतुल हदीस अन-नबवी अश-शरीफ कसूर के ज़ेर एहतमाम जो आज की लाइव ट्रांसमिशन है, आज के हमारे जो मेहमान हैं शेख इब्न बशीर अल हुसैनवी हफ़िज़हुल्लाह ताला, जो रईस हैं जामिया इमाम अहमद बिन हम्बल सिटी कसूर पंजाब पाकिस्तान के। तो सामईन इकराम, जिस तरह कुर्बानी करीब करीब है तो हम ये चाहते हैं कि अपने नाज़रीन तक कुर्बानी के जो मसाइल हैं, फ़ज़ाइल हैं और बाज़ जो अहकामात हैं उनके हवाले से जो है ना आज के प्रोग्राम में डिस्कस किया जाए। सबसे पहले तो मैं शेख साहब से ये गुजारिश करूँगा कि आप जो हमारे नाज़रीन हैं उनको ये बताएं कि एक जो लिबरल किस्म के लोग हैं, जब भी कुर्बानी का वक्त आता है, ज़िलहज का चाँद नज़र आता है, तो वो मीडिया पे ये बातें सुनने को हमें मिलती हैं कि कुर्बानी करने की बजाय जो कुर्बानी की रकम है तो कोई बेवा है, बच्चे यतीम हैं या जिनके घर में कुछ खाने पीने का इंतज़ाम नहीं है, तो कुर्बानी की बजाय ये रकम उन पे खर्च की जाए। तो इसके बारे में शरीयत क्या कहती है, ज़रा रहनुमाई फरमाएं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर दौर में दीन को तब्दील करने की नाकाम कोशिशें की गई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये दीन अल्लाह रब्बुल आलमीन का है, ये कतअन तब्दील नहीं होगा। तो शेख मोहतरम लिबरल हर दौर में रहे हैं, आज भी हैं, अल्लाह ताला उनको हदायत दे। मुसलमान वो है जिसकी सोचो फिक्र कुरान व हदीस के मुताबिक हो, वरना हज का मौका आए तो गरीब याद आ जाएं, कुर्बानी का मौका आए तो गरीब याद आ जाएं। ये दीन में इल्हाद है। दीन को तब्दील करने के साथ तुम 20 लाख के घर में भी रह सकते हो, करोड़ 2 करोड़ के बंगले बनाते हो, तो तुम्हें क्यों नहीं गरीब याद आते? जब यही लोग बड़े हाई किस्म के खाने खाते हैं, लाखों रुपए के खाने खा जाते हैं ये 1-2 वक्त के अंदर अंदर, तो इनको गरीब क्यों नहीं याद आते? हाँ, इबादत में टकराव पैदा करते हैं। हम कहते हैं गरीब की मदद करना भी इबादत है और कुर्बानी करना भी इबादत है। हम और कुर्बानी गरीबों के लिए ही की जाती है। कुर्बानी करने का क्या हमारा मिशन है? इनके साथ ऐलान जंग है। क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुर्बानियां की, 100 कुर्बानियां, पूरी जिंदगी कुर्बानी करते रहे, क्या आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गरीब याद ना थे? अल्लाह के बंदो, हमारा दीन है ही गरीबों की हिमायत पर मुश्तमिल। तो हमें दीन में इबादत के साथ टकराव नहीं पैदा करना चाहिए। गरीब की मदद करना भी इबादत दीन की। और जितने भी हमारे आज सुनने वाले दोस्त अहबाब हैं कि एक ट्रेंड मुआशरे में पाया जाता है कि जी हम तो बहुत ज़्यादा मकरूज़ हैं, जबकि देखा जाए जो एक्सपीरियंस है हमारे मुआशरे में कि माशाल्लाह अगर हमारा जो इलाका है ये ज़मींदारों के ऊपर, काश्तकारों के ऊपर मुश्तमिल है, तो 20-20, 30-30 एकड़ उन्होंने ज़मीन ली हुई है, ठेके पे ली हुई है, और 2-2 उनके पास ट्रैक्टर हैं, ज़िंदगी की तकरीबन तमाम आसाइशें हैं। तो ऐसे हालात में कोई बंदा तो ऐसा नहीं है कि जो मकरूज़ ना हो। पैसा तो लेना देना ही होता है, लेकिन इसको बहाना बना के, इसको जवाज़ बना के कुर्बानी से जो साहिब इस्तिताअत के ऊपर कुर्बानी फ़र्ज़ है, जिसके बारे में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो इस्तिताअत के बावजूद कुर्बानी नहीं करता वो हमारी ईदगाह की तरफ ना आए। इतनी यानी सख्त वईद है, लेकिन इसके बावजूद जो है ना
وہ لوگ یہ اس چیز کو بہانہ بناتے ہیں کہ جی ہم تو مقروض ہیں لہذا ہمارے اوپر تو قربانی نہیں ہے، اس کے بارے میں آپ کیا رہنمائی فرمائیں گے؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ اللہ اکبر۔ ہماری شریعت مکمل ہے، کامل ہماری شریعت ہے، ہر لحاظ سے رہنمائی ہماری شریعت کرتی ہے۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں قرضہ ادا کرنا ہے، قرضے کو جلدی سے جلدی ادا کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر بات یہ ہے قرضہ کسی بھی عبادت میں مانے نہیں ہے، خواہ وہ مالی عبادت ہو، خواہ وہ بدنی عبادت ہو، کسی بھی عبادت کی کہاں لکھا ہے قرآن و حدیث میں کہ جو انسان مقروض ہو قربانی نہ کرے؟ ایسا کوئی ہے مسئلہ؟ یہ مسئلہ کہیں نہیں ہے۔ یا نبی علیہ السلام نے فرمایا ہو کہ مقروض آدمی قربانی نہ کرے؟ ایسا مسئلہ ہے ہی نہیں۔ بھائی جان، قربانی ایک عبادت ہے اور لوگ لاکھ اپنا قربانی کر سکتا ہے۔ جیسے آپ فرما رہے ہیں ٹھیکے ہیں، 10 ایکڑ ٹھیکہ لیا ہوا ہے، ٹریکٹروں کے مالک ہیں، یعنی ایسے لوگ اصل میں مادہ پرستی کو رب سمجھتے ہیں، پیسے کو رب سمجھتے ہیں، کہیں ہمارا پیسہ کسی غریب کے کام نہ آ جائے۔ تو یہ شیطان کے ہتھے چڑھے ہوئے لوگ ہیں، ان کو جنت اور جہنم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی کوئی محبت نہیں ہے، بس اپنا مفاد دیکھتے ہیں۔ یہی چودھری صاحب جو قربانی نہیں کر رہا، اس کو کسی فنکشن میں بلایا جائے، وہاں کا یہ لاکھوں روپے تقسیم کر دے، کنجروں پر، ڈوموں پر، ڈھول پر تقسیم کر دے۔ کیوں؟ وہاں اس کو نام ملے گا، جی بڑی بات، جی چاچو جی آئے تھے، شہرت ملے گی۔ یعنی یہی مقروض ہر کام کرتا جا رہا ہے، لیکن جب اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کی پاسداری کی بات آتی ہے وہاں یہ مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ یعنی یہ بہانے ہیں، یہ جھوٹی طویلیں ہیں، جھوٹے بہانے ہیں، ان کی دین میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ او بھائی، قرضہ بھی ادا کرو، کس نے کہا نہ کرو؟ قرضہ ہے تو کھانا پینا مٹی کھاتے ہو، روزانہ کھانا کھاتے ہو، سارا کچھ کر رہے ہو، تو یہ بھی عبادت ہے، اللہ کو راضی کرنے کا عمل ہے، غریبوں کو کھلانے کا وقت ہے قربانی، تو اس میں ہم بہانے شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ حقیقت میں دین کے دشمن لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ شیخ صاحب، ایک اور ہمیں سوال جو موصول ہوا ہے وہ بڑا اہم ہے اسی قربانی کے حوالے سے، کہ بعض احباب جو ہیں وہ قربانی تو کرتے ہیں، بڑھ چڑھ کے کرتے ہیں، اور ان کی پھر جو ہے نا وہ نمود و نمائش بھی کرتے ہیں۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ، تو جی وہ فلان جو بکرا ہے وہ اتنے من کا ہے، اور فلان جو گائے ہے، بیل ہے، اونٹ ہے، وہ اتنے لاکھ روپے کا ہے۔ تو ایک تو یہ آپ بتائیں کہ جو قربانی کے جانور ہیں ان کی نمود و نمائش جو ہے یہ شرعی لحاظ سے کیسا عمل ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی رہنمائی فرمائیں کہ قربانی کا جانور خریدنے سے پہلے جو قربانی کر رہا ہے، جس کی نیت ہے، ارادہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق بھی دی ہے، تو اس کو حلال و حرام کے حوالے سے اس کی جو انکم ہے، مثال کے طور پہ ایک بندہ ملازم ہے، وہ رشوت لیتا ہے، اور ایک بندہ قربانی کر رہا ہے، وہ جو اس کے پاس ہے وہ گبن کا ہے، فراڈ کا ہے، دھوکے کا ہے، تو قربانی تو کرتے ہیں لیکن حلال و حرام کا امتیاز، اس کا فرق اور اس کا خوف اور ڈر لوگوں کے دل میں بالکل ہی نہیں ہے کہ ہم جو جانور لے رہے ہیں یہ پیسہ سارا تو سارا جو ہے یہ حرام کا ہے۔ کافی سوال ہمیں ملے تھے قربانی کے احکام پر، وہ ہم نے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے پر مفصل جواب دے دیے تھے۔ یہ بہت اہم سوال ہے اور ہم سب کو سوچنا چاہیے۔ میں یہ جانور لے رہا ہوں یا اللہ کو راضی کرنے کے لیے جانور لے رہا ہوں؟ اگر تو اللہ کی رضا مقصود ہوگی تو انسان کبھی بھی اپنے جانور کی تشہیر حرام، اور یہ بڑا بنیادی مسئلہ ہے، بڑا ہی بنیادی مسئلہ ہے۔ قربانی کرنے سے پہلے ہمیں 1000 بار سوچنا ہے، کیا آیا یہ قربانی کے جانور کے پیسے کہاں سے مجھے ملے ہیں،
किस जरिए से मिले हैं। कुर्ब क़यामत है, सही मुस्लिम में हदीस है, नबी रहमत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब इंसान परवाह नहीं करेगा कि पैसा कहाँ से आ रहा है। और मौजूदा वो दौर है, अल्लाह अकबर, हलाल है हराम है कहाँ से, पता ही नहीं उस इंसान को, परवाह नहीं करेगा इंसान। मैं इस मौका पे कहना चाहता हूँ, ऐसी कुर्बानी करना सवाब तो दूर, ये गुनाह बन जाएगी। इसमें तो सरासर हराम के माल से जिसने कुर्बानी ली है वो अल्लाह के यहाँ मुजरम है। लोगों को राजी करने के लिए, लोगों के यहाँ झूठी मोहब्बत डालने के लिए, जी मैं बड़ा अल्लाह वाला हूँ, मैं बड़ा अल्लाह वाला हूँ, देखो मैं कुर्बानियाँ कर रहा हूँ। कई लोग ऐसी चीज़ों को अपनी नेक नामी के तौर पर सामने लाते हैं, लोगों को हथियाने के लिए। हम जी बहुत अच्छे लोग, हम 10-10 कुर्बानी कर देते हैं, 20-20 कुर्बानियाँ कर देते हैं, देखो जी हमने तो इतने ऊँट कुर्बान कर दिए। और जी पैसा कहाँ से आया, पैसा सारे का सारा हराम का पैसा था, उसमें हमने परवाह ना की। अल्लाह अकबर। जो शख्स आम हालात हो या कुर्बानी हो या कोई भी हो, जो हराम खाता है उसकी इबादत कबूल होती नहीं है। कितनी अहादीस हैं, हराम खाने वाला इंसान जहन्नम में जाएगा, हराम खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। हराम खाने वाला अपने आप को धोखा दे रहा है, अपनी नस्लों को धोखा दे रहा है। यानी जो शख्स हराम खाता है, शैतान हराम खाने के वजह से उससे हर हराम काम करवा लेता है, उसके जिस्म से तौफीक खत्म हो जाती है। यानी जिस्म अल्लाह ने बनाया है, फितरत के मुताबिक हमारा जिस्म है। जब पहले अपना पैसा देखें, ये पैसा कहाँ से है, बस ये नुक्ता ही हमें समझ लग जाए तो हम ना हराम छोड़ दें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो शेख इसका मतलब तो फिर ये हुआ कि एक तो बंदा जो है जिसका पैसा मशकूक है या हराम का है, जिससे वो कुर्बानी का जानवर ख़रीद रहा है, वो एक अपने आप से बहुत बड़ा धोखा कर रहा है, और एक अपने अहले, और फिर इसका मतलब ये हुआ कि उसकी कुर्बानी तो किसी सूरत में भी काबिल कबूल नहीं है, तो वो तो सिर्फ जिस तरह आम गोश्त है वो भी हराम का। शेख एक और बड़ा मसला है कि जानवर जब ज़बह किया जाता है, जो हैं तमाम अफराद उनका जानवर के पास, यानी जब जानवर को लौटाया जाता है, ज़बह किया जाता है, तो उनका पाक होना ज़बह करते वक्त वो ज़रूरी है। इसका क्या उनको सवाब होगा, इसके बारे में हमें शरीयत क्या कहती है, ये ज़रा रहनुमाई फरमाएं। बहुत अहम सवाल है। हमारे यहाँ ये राज है, ये जहन पाया जाता है कि जी घर वाले सारे करीब करीब आ जाएं करीब आ जाओ, वो साबित नहीं है। जो मौजूद हैं, यानी हाँ, कोई मसला नहीं है, यानी जानवर के पास आना ज़रूरी नहीं है। बहनें मैं हैं, पर्दे में बैठी हैं, थर्ड पर्सन आके ज़िबा कर रहा है, उसने सारे काम करने हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है। यानी 2-4 बंदे हों जो, बल्कि शेख ने इसके नुकसान भी हुए हैं। बच्चे जब देखते हैं ना जानवर ज़िबा होता हुआ, तो बाद बच्चे प्रैक्टिकल अपने सोए हुए बच्चों, बेटियों, बहनों पर भी छुरी चला देते हैं, नुकसान हुए हैं। हाँ, तो ऐसा कोई मसला नहीं है। बारकल्लाह फीक। तो शेख इस बारे में कुर्बानी और हलाल और हराम, चूँकि आज हमारा टॉपिक है, आप ये रहनुमाई फरमाएं कि शरीयत कहती है कि जो गाय है, बैल गाय है, उसमें जो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा जो हिस्स हैं वो 7 हैं, और ऊँट के बारे में जो 7 और 10 की दोनों रिवायात आती हैं, क्या दोनों सही हैं? एक तो ये रहनुमाई फरमाएं, और दूसरी ये रहनुमाई फरमाएं कि अगर जो मैक्सिमम हिस्स हैं 7 हैं या 10 हैं, तो उससे कम पे अगर कोई साथी जो है ना वो 5 कर लें, 6 कर लें, 3 कर लें, 2 कर लें, तो वो तो शरीयत ने मुतय्यन नहीं किए। यानी जो हिस्स हैं
اس سے جو کم اگر کچھ 6 حصے ملا کے قربانی کر لے یا 5 ملا کے کر لے یا 4 ملا کے کر لے تو اس کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ شیخ محترم، اونٹ میں 10 اور گائے میں 7 یہ صحیح احادیث ہیں، تو یہ آخری حد ہے زیادہ سے زیادہ۔ اونٹ کے اندر جو 7 والی روایت ہے، ہاں، اونٹ میں 7 بھی شریک ہو سکتے ہیں، 10 بھی شریک ہو سکتے ہیں، گائے میں 7 ہیں، تو یہ بالکل یہ آخری حد ہے۔ جیسے وضو کے اعضاء میں آخری حد ہے 3 دفعہ دھونا ہے، 2 دفعہ بھی دھو لیں، وضو کے اعضاء کو 1 دفعہ بھی دھو لیں جائز ہے۔ تو قربانی میں 2 بھی شریک ہو سکتے ہیں، گائے میں 3 بھی ہو سکتے ہیں، 4 بھی ہو سکتے ہیں، یعنی شریعت نے کہیں منع نہیں کیا، اور یہ جائز امور ہیں۔ ہمارے شیوخ مفتیان کرام محدثین یہ جائز قرار دیتے ہیں، تو ان میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو برکتوں سے نوازے، اور جتنے ہمارے سامعین اس وقت ہماری لائیو جو ٹرانسمیشن ہے قربانی اور حلال و حرام کے حوالے سے جو ان کو سن رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ اچھا شیخ، ایک مسئلہ یہ بتائیں ہمارے ناظرین کو کہ قربانی اور عقیقہ جو ہے، جو لفظ صحیح تو عین کے ساتھ ہے عقیقہ، تو بعض لوگوں کا یہ نظریہ پایا جاتا ہے کہ جیسا کہ اگر مذکر ہے یعنی بیٹا ہے تو اس کے لیے تو 2 جو ہے جانوروں کا ہونا ضروری ہے، اور اگر بیٹی ہے تو شریعت کہتی ہے اس کے لیے 1 جانور کا ہونا ضروری ہے۔ تو بعض جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں اور لا علمی کی بنیاد پہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو قربانی کا جو جانور ہے جس طرح ان کے اندر حصص ہوتے ہیں، تو ایسے ہی جو عقیقہ ہے ان کے حصص قربانی والے جانور کے اوپر قیاس کر کے ادھر کر کے تو لہذا جو ہے نا جی 7 ہو سکتے ہیں۔ تو اگر کسی نے اپنے 2 بیٹے ہیں یا 3 بیٹے ہیں اور 1 بیٹی عقیقہ نہیں کیا تو وہ ایک بڑا جانور لے لیں جی، جس طرح قربانی میں 7 حصے ہیں ایسے ہی 7 حصے جو ہے نا بنا کے تو وہ اپنا عقیقہ جو ہے ادا کر لیں۔ یہ بھی بعض جگہ پہ ایک سوچ پائی جاتی ہے، تو اس کے بارے میں ہمیں شریعت کیا کہتی ہے، یہ رہنمائی فرمائیں۔ یہ بہت اچھا سوال ہے۔ پہلا شیخ یہ بات ہے کہ عقیقہ میں گائے لگتی ہی نہیں، عقیقہ میں چھوٹے جانور سنت ہیں، بھیڑ ہے، دمبا ہے، بکرا ہے، بکری ہے، چھترا ہے، یہ جانور لگتے ہیں۔ سنن کبریٰ بہقی میں صحیح ثابت ہے، امی عائشہ صدیقہ کے بھائی کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا، بعد نے کہا کہ ہمیں نا اونٹ کھلائیں عقیقہ میں۔ امی عائشہ نے فرمایا میں تمہیں وہی کھلاؤں گی جو نبی علیہ السلام کھلایا کرتے تھے۔ یعنی عقیقہ کے جانور اور ہیں، قربانی کے جانور اور ہیں۔ پہلی بات، گائے عقیقہ تو جب گائے کیا جا سکتا، عقیقہ الگ عبادت ہے